बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं ज़ुबैर अकरम प्रोग्राम सम्स अप विद ज़ुबैर अकरम लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज अप्रैल की 7 तारीख है 2024। यूनाइटेड किंगडम में लंदन से बराह रास्त मैं आपसे मुखातिब हूँ। 28 रमज़ान अल मुबारक है आज, माशाअल्लाह। रमज़ान करीम मुबारक महीना अपने इख्तिताम की जानिब है। आज नाज़रीन बहुत अहम ये मेरा व्लॉग है, और इस व्लॉग में मैं कोशिश करूंगा कि सिर्फ इमरान खान के बारे में डिस्कस करूं, और उनका उनका जो उन्होंने कल बयान दिया, अपना रिकॉर्ड करवाया है, जो कि तहलका खेज और बिल्कुल टोटल डिफरेंस उनकी जो 25 26 27 साल की सियासत है उससे हटकर जो कल बयान दिया है उसकी इतनी इंपॉर्टेंस है, वो मैं भी डिस्कस करूंगा। अगर टाइम बाकी हुआ तो नवाज शरीफ, जो कि इसको मुल्क छोड़ने पे आज फौजियों ने पाबंदी लगा दी है, जिसके बारे में मैंने पहले कहा था, मैं इसको भी डिस्कस करूंगा अगर टाइम मिला तो आज के व्लॉग में। इसके बारे में मैंने पहले कहा था कि जब लोग कहते थे कि पाकिस्तान जाएगा, ये को मैं हमेशा, मेरे आप व्लॉग्स भी उठा के देख सकते हैं, और टिकटॉक के ऊपर मैंने अपनी क्लिप्स इसके ऊपर बनाए हुए हैं कि नवाज शरीफ को उन्होंने घेर के बुलाया है। ये उसको एस्टेब्लिशमेंट जो है वो उसको बाहर नहीं अब जाने देंगे, उसको बुला लिया है, इसको या मार देंगे या उसको कैद कर देंगे, कुछ करेंगे, लेकिन वो मुल्क से बाहर नहीं जाने, क्योंकि मुल्क से बाहर जाके नवाज शरीफ, जिस तरह पाकिस्तान में इमरान खान खतरनाक है जेल के अंदर जाके, तो ये मुल्क से बाहर जाके खतरनाक है फौजियों के लिए, क्योंकि वहाँ वहाँ बैठ के ये, बाहर बैठ के ये भौंकता है और इल्जामात लगाता है, साजिशें करता है पाकिस्तान के खिलाफ, तो इसको वो नहीं जाने देंगे। और वही बात हुई, आप ऑन दी रिकॉर्ड, मेरे टिकटॉक स्क्रिप्ट्स भी हैं, जब कोई भी कहता था कि नहीं आप गलत कह रहे हैं, मैं बहुत कहता था, स्पेशली फ्रॉम लंदन, कि ये इसको फौजी अब वापस नहीं आने देंगे, और वही हुआ। उन्होंने पाबंदी लगा दी है, ये उम्रे के ऊपर पूरा टब्बर जा रहा है इनका, लेकिन उसको वो जाने नहीं दे रहे। उसको उन्होंने पाबंदी लगाई, वो नहीं जा रहा साथ, उसको उन्होंने उधर ही कैद रखा हुआ है रायविंड में। आते हैं जनाब अपनी सबसे अहम खबर। मैं इमरान खान साहब का जो बयान है वो बहुत लंबा बयान है, लेकिन मैं जो चीज डिस्कस करूंगा आज, जो सम अप करूंगा जिस चीज को, उसके बारे में मैं कुछ पढ़ूंगा स्टार्ट में से, कुछ जो इमरान खान साहब ने अपने बयान में कहा। तहलका खेज किस लिए है, क्योंकि खान साहब ने पहली दफा स्टैब्लिशमेंट के बारे में खास तौर पे जो आर्मी चीफ है उसके बारे में खुल के बात की है मौजूदा। पहले में तो खान साहब हमेशा उसका जिक्र करते थे, बाजवा का, जो बाजवा गद्दार था, लेकिन अब इसका भी उन्होंने खान साहब ने कहा। उन्होंने कहा है कि खान साहब ने कहा है कि सारी कौम को पता है कि जनरल आसिम मुनीर मुल्क चला रहे हैं। ये खान साहब ने कैटेगोरिकली बोला है। मुझे तोड़ने के लिए तोशा खाना रेफरेंस में बुशरा बीबी को सजा दिलवाई, मुझे और मेरी बीबी को कुछ हो जाता है तो आसिम मुनीर डायरेक्ट जिम्मेदार होगा। जी नाज़रीन, ये खान साहब ने इसमें कहा बाकायदा। लंदन प्लान नवाज शरीफ और जनरल आसिम मुनीर के दरमियान था। लंदन प्लान के लिए जजेस को भी साथ मिलाया गया था। आईएसआई ने जजेस की तकर्रियां करवाई। ये खान साहब ने बात की है अपने बयान में। ये जो उन्होंने पढ़ा है वो मैं आपको सुना रहा हूँ, जो उन्होंने मतलब कहा है। अगस्त में जब मुझे पकड़ा गया, पुलिस मेरे बेडरूम में दाखिल हुई और वहां से मेरा पासपोर्ट और चेकबुक ले गए। ये वजीर आजम था वक्त का, नाजरीन, इसकी हुकूमत गिरा के उसके बेडरूम में दाखिल हुए। तो ये किसने किया? मुल्क मुल्क की असल साजिश जो है तबाह करने की, तोड़ने की, जो किसके ऊपर हो, फिर हम कहेंगे फौजियों के ऊपर ही है ना जी। और वहां से मेरा पासपोर्ट और चेकबुक ले गए। इसी वजह से बुशरा बीबी ने अपनी सारी दूसरी अहम चीजें और डॉक्यूमेंट्स वगैरह जो जो जेवरात थी वो वहां से कहीं और पहले भेज दी थी। तोशाखाना में वो जो मुलाजिम था इनाम शाह, उसको मेरे खिलाफ गवाह बनाया गया तोशाखाना में सजा दिलाने के लिए। और इसका फिर सारा उन्होंने जाली उससे बयान एक रिकॉर्ड कराया। 18 मार्च 2023 को मुझे कत्ल करने का मंसूबा बनाया था। ये किसने मंसूबा बनाया था? आईएसआई ने, नाज़रीन, मंसूबा बनाया था। फौजियों ने, एस्टेब्लिशमेंट ने, ये इनका मंसूबा था। ये देख लें इनके काम क्या है और ये कर क्या रहे हैं। मतलब कि बॉर्डर के ऊपर आप, इंडिया ने कल बयान दे दिया है, खुद उनके वजीर खारजा ने, कि जी हाँ हमने उनके घुस के अंदर, उनके घर के अंदर घुस के 20 बंदे उनके मारे हैं बड़े अहम। आपने जो करना है करना है, पाकिस्तान जो करना है कर रहे। वो नहीं, उसका कोई नहीं इन्होंने कोई जवाब या कुछ अभी तक दिया, कोई बयान नहीं आया फौजियों का। इमरान खान के बारे में इन्होंने बात करनी है, बयान करना है। खान साहब ने अब ये बहुत अहम बात की है उन्होंने, खान साहब ने, जिसके ऊपर मैं तवज्जो दिलवाना चाह रहा हूँ नाज़रीन आपकी और सबकी, कि खान साहब ने कहा कि जो सन 71 में हुआ था, यह खान साहब ने अपने मुंह से पहली दफा बोला कि वो सेम जो हालात हैं वो आज यहाँ पे पाकिस्तान में हो रहा है।
1971 میں جو پاکستان ٹوٹا تھا، مجیب الرحمان جو حمود الرحمان کمیشن جو بنا تھا، جس نے اس کی رپورٹ بنائی تھی اس ثانیے کے بعد، اس میں کیٹاگوریکلی ناظرین حمود الرحمان کمیشن کی یہ رپورٹ میں کیٹاگوریکلی لکھا ہے کہ مجیب الرحمان الیکشن جیت گئے تھے، اور خان صاحب نے اس کو انہوں نے کوڈ کیا، مثال بنا کے دیا کہ حالات اس طرف جا رہے ہیں، آپ جو کر رہے ہیں۔ اچھا، اب میں اس جو سارا بیان پڑھنے کا مقصد آپ کو بتاتا ہوں، آپ نے سنا بھی ہوگا ان کی خبر۔ اب یہاں پہ میں یہ دیکھوں گا کہ پی ٹی آئی کی جو لیڈرشپ ہے، جو پاکستان میں بھی اور یو کے میں بھی، وہ اس بیانیے کو کیسے لے کے چلتی ہے۔ اب دو چیزیں ہوں گی، نمبر ون تو یہ ہوگا کہ یہ سارے پت جڑ کی طرح یا اس کو ایک لفظ یوز ہوتا ہے پنجابی میں کہ مودی جھگ وانگو بہ گئے، یا تو یہ بیٹھ جائیں گے، ٹھیک ہے، یا پھر یہ اگر کوئی مرد کا بچہ ہوا تو کھل کے سامنے آئے گا، خان صاحب کے جو بیانیہ ہے، جو موقف ہے، اس کو آگے لے کے چلے گا، ٹھیک ہے۔ یہ کیونکہ ہم جب یہاں پہ کوئی پروٹیسٹ ہوتا تھا یا کوئی انہوں نے کوئی چیز امپلیمنٹ کرنی ہوتی تھی تو باقاعدہ میسیجز بھیجتے تھے، واٹس اپ کرتے تھے، ای میل وغیرہ جو ملتا تھا، جلسے میں جا رہا ہوں، نہیں یہ خان صاحب نے کہا ہے فوج کے بارے میں بات نہیں کرنی، یہ وہ ٹپ کر کے، اور یہ وہ کسی کو بات نہیں کرنے دینے۔ اب تو آپ دیکھیں نا، یہ خان صاحب نے بات کی ہے جنرل کے بارے میں، آرمی چیف کے بارے میں یہ کل کی خبر آئی ہے ناظرین، اور کل سے اب تک میں نوٹ کر رہا ہوں، کسی پلیٹ فارم کے اوپر کوئی بھی نہیں بول رہا، کسی نے کوئی بات نہیں کی، نہ کوئی کسی نے بیان دیا ہے، نہ کسی نے کہا ہے جی ہم اس کے خلاف اب پروٹیسٹ کریں گے۔ اب تو پروٹیسٹ اس کے اوپر بنتا ہے، اور جائز پروٹیسٹ بنتا ہے ناظرین، اس کے اوپر پروٹیسٹ کیا جائے ہائی کمیشن کے سامنے جا کے کہ جنرل عاصم منیر عمران خان کے خلاف یہ جو حرکتیں کر رہا ہے، اس کے خلاف پروٹیسٹ ہونا چاہیے، آرمی چیف کے خلاف، ٹھیک ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ جو لیڈرشپ ہے وہ کیا کرتی ہے، اور ابھی تک تو انہوں نے کسی نے کوئی بیان نہیں دیا، نہ کوئی اس کے بارے میں بات کی ہے، ورنہ پہلے خان صاحب کی جو سٹیٹمنٹ آتی تھی یا کچھ خان صاحب اس کے اوپر تبصرہ کرتے تھے یہ لوگ آ کے، کچھ نہیں۔ میں بہت مایوس ہوں لیڈرشپ سے یو کے کی، اور پاکستان میں تو آپ سب ایک گھس بیٹھی ہیں، اور پاکستان میں بھی کسی کا کوئی بیان ابھی تک نہیں آیا، کوئی لایا عمل نہیں آیا کہ وہ ابھی آگے کیا کرنے جا رہے ہیں یا ان کا کیا پلان ہوگا۔ خان صاحب تو کھل کے سامنے آ گئے ہیں اس بارے میں، لیٹ سی اب آگے کیا ہوتا ہے۔ اب جناب کچھ بات کر لیتے ہیں نواز شریف جو ہے، جس کے اوپر یہ کہ ناظرین آج کی بہت بڑی خبر ہے کہ نواز شریف کو جو فوج نے، اسٹیبلشمنٹ نے، آئی ایس آئی نے، جو بھی ہے، ان فوجیوں نے بند کر دیا ان کا باہر جانا، ان ڈیکلیئر طور کے اوپر ان کو کہہ دیا گیا ہے کہ آپ ملک سے باہر نہیں جا سکتے۔ اور میں یہ ہمیشہ کہتا تھا کہ یہ جیسے پاکستان گیا، اس کو یہ گھیر کے پہلے بلائیں گے، انہوں نے بڑا گھیرا ہے اس کو، یہ جو یہاں بیٹھ کے بیان دے رہا تھا نا ان کے خلاف، فوجیوں کے خلاف، کتنے سالوں سے بیماری کے بہانے آ کے، اور کبھی ان کو بلیک میل کر رہا ہے، کبھی کچھ کر رہا ہے، کبھی کچھ کر رہا ہے، تو فوجیوں نے بڑی محنت کی تھی اس کو بلانے میں، گھیر کے لا کے بلانے، اس کو بلایا، اور اب اس کو کہا دیا گیا ہے، یہ دیکھیں اب وہ ان کا پورا جو سارا ٹبر ہے، مریم اور شباز وغیرہ، یہ وہ سارا ٹبر، ککڑی چور، وہ سارے یہ اپنا مریم ہندا کی رہنمائی میں، بلکہ شباز بھی اب اس کے انڈر ہی ہے، تو وہ جو مریم ہندا ایک جرائم پیشہ عورت ہے، اور اپنا وہ ٹولہ گروہ لے کر جرائم پیشہ عورتوں کا، اور ساتھ اپنا پورا ٹبر لے کے یہ عمرے کے لیے آج گئے ہیں، لیکن انہوں نے نواز شریف کو فوجیوں نے اجازت نہیں دی ملک چھوڑنے کی۔ یہ بہت بڑی خبر ہے، اس کی سب سے بڑی وجہ سر یہ ہے کہ یہ ایک ڈکلیئرڈ غدار ہے، اس کو تو انہوں نے پہلے ملک سے جانے دیا تھا کہ چلو یار جان چھڑاؤ بھاگے، لیکن اس کی یہ غلط تھی کہ یہ واپس آ گیا، اور میں ہمیشہ سے میرا یہ سٹانس تھا کہ کچھ بھی ہو جائے فوجی اس کو باہر ملک سے نہیں جانے دیں گے، جو مرضی، ایک دفعہ اس کو بلایا یا اس کو مار دیں گے یا اس کو اندر رکھیں گے، اور اس میں پیش ہوگا سب سے زیادہ شہباز شریف، کیونکہ شہباز شریف کو پھر وہ ڈنڈا دیتے تھے نا فوجی، تیرے بھائی نے یہ بیان دیا، اسے بات کر کے آ، وہ پھر ادھر بھاگتا تھا، کبھی ادھر، شٹل کاک کی طرح، وہ کتے کی طرح بھاگتا تھا ادھر ادھر، تو اب اس نے تو کہا ہوگا کہ بھائی میرے کو پیچھے نسیا نہیں جاتا، اے اتھے یہ چلا گیا تو میری ذمہ داری نہیں ہے، obviously پھر فوج نے اس کو منع کیا۔ بہرحال ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی، بہت جلد دوبارہ نئے ولاگ میں آپ سے ملاقات ہوتی ہے۔ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، اور بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کریں، اور کمنٹ باکس میں اپنی آراء کا اظہار ضرور کریں۔ بہت جلد انشاءاللہ دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی، کل ایک نئے ویڈیو کے ساتھ میں، خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔